बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब। कुछ लोगों को ज़िंदगी में कोई मकसद या गोल सेट करना नहीं आता। उनके लिए मेरे पास एक मॉडल है जिसको HRMC मॉडल कहते हैं, यानी हेल्थ, रिलेशनशिप, मनी एंड करियर। हम में से अक्सर लोगों का, ज़्यादातर तो नहीं लेकिन अक्सर लोगों की ज़िंदगी इसी मॉडल के इर्द गिर्द घूम रही होती है। इसीलिए इस HRMC मॉडल को अचीव करने के लिए 7 प्रैक्टिकल किस्म की टिप्स लाई हूँ आज की वीडियो में, जिनमें से एक पर भी अमल कर लिया तो समझे बेड़ा पार है। मैं मेरीन बलोच हूँ और एक साथ सीखने, सेल्फ ग्रोथ और सेल्फ इम्प्रूवमेंट के इस सफ़र में आपको खुशामदीद कहती हूँ। तो टिप नंबर 1 है कि सीखने का अमल कभी रुकना नहीं चाहिए। नो मैटर व्हाट, आप जिस मर्जी फील्ड में हो या जिस मर्जी उम्र में हो, सीखने का अमल जारी रहना चाहिए। हमारे यहाँ पढ़ाई ख़त्म होने के बाद सीखने का अमल और इल्म हासिल करने का प्रोसेस रोक दिया जाता है कि जी पढ़ाई मुकम्मल हो गई। हालांकि असल पढ़ाई तो पढ़ाई मुकम्मल होने के बाद शुरू होती है, जब प्रैक्टिकली रियल लाइफ चैलेंजेस सामने आते हैं तो इंसान को बहुत कुछ सिखा जाते हैं। कुछ किताबें हैं जो मैं 2025 में मैंने टारगेट किया है इनको पढ़ने का। उनमें से सबसे पहली किताब जिसके बारे में मैंने बहुत सुना है वो है जेम्स क्लियर की एटॉमिक हैबिट्स। दूसरी है नेपोलियन हिल की थिंक एंड ग्रो रिच। और तीसरी किताब है AGP अब्दुल कलाम की विंग्स ऑफ फायर। अगर आपके पास भी कोई रिकमेंडेशन हो जो आप मुझे रिकमेंड करना चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना। इन सारी किताबों को पढ़कर इनकी समरी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो टिप नंबर 2 है कि इतनी आसानी से हार नहीं माननी चाहिए, गिव अप नहीं करना चाहिए। एक बात याद रखना कि टैलेंट और लक जो है वो ओवररेटेड क्वालिटीज़ हैं। हम में से अक्सर लोग इसलिए कुछ काम नहीं करते कि जी मैं टैलेंटेड नहीं हूँ या मैं लकी नहीं हूँ, ख़ुद को खुशकिस्मत नहीं समझ रहे होते इतना। लेकिन एवरेज किस्म के लोग और जिनकी किस्मत भी इतनी अच्छी ना हो वो भी कामयाब हो सकते हैं, सिर्फ़ और सिर्फ हिम्मत से, हिम्मत ना हारने से और मेहनत करके। वो कहते हैं ना कि पानी के बहाव के साथ तो लाश भी तैर लेती है, लेकिन बात तो ये है कि ज़िंदा इंसान पानी के बहाव के उल्ट भी तैर लेता है। इंसान को पानी के बहाव के साथ लाश की तरह नहीं बल्कि ज़िंदा इंसान की तरह बहाव के मुखालिफ सिमत में तैरने की कोशिश करनी चाहिए। एक आम एवरेज सी किस्मत और बग़ैर किसी ख़ास टैलेंट के कितने इंसान हैं जो आगे आए हैं, सिर्फ़ और सिर्फ ख़ुद पर भरोसे, ख़ुद पर यकीन और हिम्मत की वजह से। टिप नंबर 3 होती है कि हम हर एक चीज़ को कंट्रोल नहीं कर सकते, सब कुछ हमारे इख्तियार में नहीं होता। ना तो सब कुछ हमारे इख्तियार में है और ना ही सब कुछ हमारे इख्तियार से बाहर। अगर आप इंसान की कुदरत को समझना चाहते हैं कि उसके पास कितना इख्तियार है तो इस मिसाल से समझ लें कि इंसान एक पाँव उठा कर तो खड़े हो सकता है, लेकिन दोनों पाँव हवा में मुअल्लिक़ करके खड़े होना मुमकिन नहीं है। यानी परफेक्ट कुछ नहीं होता। अगर हम 5 या 6 गोल 2025 में सेट करेंगे तो ज़रूरी नहीं कि 5 या 6 गोल पूरे हो जाएंगे, लेकिन अगर 1 या 2 गोल भी अचीव हो जाते हैं तो वेरी गुड, क्योंकि हमने अपना क्वालिटी ऑफ लाइफ तो बेहतर किया है ना। टिप नंबर 4 है जल्दबाजी से बचें। पेशेंस बहुत ज़रूरी है। अचानक एकदम से कुछ नहीं होता, रातों रात कुछ नहीं होता। एक ही साल में ज़िंदगी की काया पलट मुमकिन नहीं होती। अपने इर्द गिर्द कामयाब लोगों के साथ अपना मुवाज़ना ना करें, क्योंकि उनकी कामयाबी के पीछे सालों की मेहनत होती है। और हाँ, मैं डेली व्लॉगर्स की बात नहीं कर रही। याद रखें कि असल कामयाबी और मीनिंगफुल सक्सेस का कोई भी शॉर्टकट नहीं होता, लेकिन ज़रूरी है कि हम छोटे छोटे स्टेप्स लेते रहें और एक जगह पर रुक ना जाएं। अक्सर शॉर्टकट के चक्कर और लालच में लोग जो हैं वो ऑनलाइन किसी न किसी फ्रॉड का शिकार हो जाते हैं। और ये जो बेटिंग ऐप्स हैं ये तो फ्रॉड भी हैं और हराम भी हैं इस्लाम में। टिप नंबर 5 है मेरी फेवरेट, और वो है वालिदैन की कदर करें। रोकना टोकना किसी को पसंद नहीं होता, लेकिन वालिदैन की जो नीयत होती है वो हमेशा खालिस होती है। हम में से हर एक को जो सबसे ज़्यादा प्यार करने वाला रिश्ता मिलता है वो है हमारे वालिदैन, जो हर हाल में हमें अपने से ज़्यादा कामयाब, खुश और खुशहाल दिखना चाहते हैं। इवन कि हमारे सगे बहन भाइयों से भी ज़्यादा हमारी खैर ख्वाह होते हैं। और हम सब जिस रिश्ते को सबसे ज़्यादा इग्नोर करते हैं वो भी हमारे वालिदैन ही होते हैं। और उनको फॉर ग्रांटेड इसलिए लिया जाता है क्योंकि हमें पता है कि इनका प्यार विन करने के लिए, इनका दिल जीतने के लिए हमें कोई एफ़र्ट नहीं करनी पड़ती, क्योंकि ये तो हमसे प्यार करते हैं, इसलिए हम उनको इतना ईजी लेते हैं और फॉर ग्रांटेड लेते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं करना। हमारी तरजीहात में सबसे टॉप ऑफ द लिस्ट हमारे वालिदैन होने चाहिए। शायद इंसानी नफ्सियात ही ऐसी है कि हम उनको इग्नोर करते हैं
جو ہمیں سب سے زیادہ پیار دیتے ہیں اور ان کے پیچھے بھاگتے ہیں جو ہمیں اگنور کر رہے ہوتے ہیں۔ بس اپنی ترجیحات کی لسٹ میں جو لوگ تمہیں اگنور کر رہے ہیں ان پر ایک لال رنگ کا نشان لگا کے سب سے نیچے والے نمبر پر رکھ دو اور والدین کو ویلیو کرنا شروع کر دو۔ ہاں، والدین کے فیصلے کبھی کبھار صحیح نہیں بھی ہو سکتے، مگر ایک چیز تو شور ہے اور وہ ہے والدین کی خلوص نیت، جس پر کسی بھی حال میں شک نہیں کیا جا سکتا۔ ٹپ نمبر 6 ہے اپنے آپ پر انویسٹ کریں۔ فٹنس اور صحت صرف ہمارے جسم کی نہیں بلکہ ذہن، جذبات اور روح کی بھی بہت ضروری ہوتی ہے۔ اپنے اوپر اپنے پیسے لگائیں، اپنے وقت میں سے اپنے لیے وقت نکالیں اور خود کو نیچر کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کریں۔ ورزش، یوگا اور سانس کی ایکسرسائزز اور ہاں، بچوں کے ساتھ کھیلنا بھی ہماری اوور آل فٹنس کے لیے بہت اہم ہے۔ ہر وہ چیز، ہر وہ یاد، ہر وہ شخص جو ذہنی اور جذباتی اذیت سے دوچار کر دے اس کو اوائڈ کریں۔ لوگوں کے بارے میں اور اپنے بارے میں بھی نیگیٹو تھاٹس نہ رکھیں اور خود کو آپ نہ ہلکا پھلکا رکھا کریں اس نیگیٹیوٹی سے، کیونکہ ہر ایک انسان نے اپنے سر پر جیسے لگتا ہے ایک ٹوکرا اٹھایا ہوا نیگیٹیوٹی کا، حسد کا، تکبر کا، بدلے کا۔ ان سب نیگیٹیوٹیز کو ختم کر دیں، آپ اپنے آپ کو بہت ہلکا پھلکا محسوس کریں گے۔ اور ہاں، ایک بات ہے کہ اپنی نیت کو ہمیشہ صاف رکھیں، اپنی سوچ کو، اپنے خیالات کو ہمیشہ پاک رکھیں۔ مجھے لگتا ہے جس طرح ہمارے جسم کا اپنا DNA ہوتا ہے اور ہماری انگلیوں کے نشان یعنی امپریشنز، فنگر پرنٹ جسے کہتے ہیں، ہوتے ہیں، وہ ہماری شناخت ہوتے ہیں، اسی طرح سوچوں اور نیتوں کا بھی ایک اسپیسیفک پیٹرن ہوتا ہوگا۔ یعنی ہم اس کائنات میں جو سوچیں بھیجتے ہیں ایک خاص فریکوینسی کے ساتھ، وہ نیگیٹو ہو یا پازیٹیو ہو، وہ انرجی کی شکل میں ہم تک واپس ڈھونڈ کر ہمیں پہنچ ہی جاتی ہیں۔ اور چونکہ ان کی فریکوینسی اور ہمارے جو دماغ کی فریکوینسی وہ ایک جیسی ہوتی ہے، اس لیے وہ ہم تک واپس پہنچ جاتی ہیں۔ شاید میں یہ بات آپ کو سمجھا نہیں پا رہی ہوں، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ ہم جو کچھ کرتے ہیں وہ ہم تک واپس آتا ہے، ایون ہماری سوچیں بھی۔ اسی کو شاید مکافات عمل یا کارما بھی کہا جاتا ہے۔ خیر، کچھ لوگ مکافات عمل پر یقین نہیں رکھتے، مگر میں اس کی اسٹرانگ بلیور ہوں کہ ہماری نیت جو ہے وہی ہمیں پھل دیتی ہے جیسی ہماری نیت ہوتی ہے۔ تو جناب، ٹپ نمبر 7 ہے یاد الہی۔ جی ہاں، لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، سب سے اہم ٹپ کو میں نے سب سے آخر میں رکھا ہے اور وہ ہے نماز اور اللہ کی یاد۔ قرآن میں اللہ نے ایک اصول واضح کر دیا ہے اور وہ یہ ہے کہ دلوں کا چین تو اللہ ہی کی یاد میں ہے۔ تو جتنی چاہے زمانے میں ٹکرے مار لیں، تمام اسٹریٹجیز اپلائی کر لیں، لیکن اگر دل اللہ کی یاد سے غافل اور اس کی محبت سے خالی ہے تو وہ خوشی کا احساس کبھی نہیں مل سکتا جس کے لیے سب ایفرٹس کی جا رہی ہوتی ہیں، کیونکہ ہر گول، ہر مقصد، ہر کامیابی، ہر سفر، ہر منزل خوشی اور اطمینان حاصل کرنے کے لیے کی جاتی ہے۔ یعنی کہ اینڈ پوائنٹ ہیپینس ہی ہوتا ہے، اور وہ ہیپینس، وہ سکون جو ہے وہ اللہ کی یاد میں ہی ہے۔ اس لیے اس نئے سال 2025 میں عہد کر لیں کہ نماز ترک نہیں کرنی، کیونکہ مومن اور کافر کے درمیان فرق کرنے والی واحد چیز نماز ہے۔ اسلام میں 2 طرح کی عبادات ہیں، ایک مالی عبادات جیسے زکوٰۃ، صدقہ، خیرات اور حج وغیرہ کرنا جو ہم اپنے مال سے کرتے ہیں، اور دوسری ہے بدنی عبادات جو ہم فزیکلی پرفارم کرتے ہیں، جیسے نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، حج پہ جانا اور جہاد۔ اگر آپ کے پاس وسائل نہیں ہیں تو زکوٰۃ اور حج کی چھوٹ ہے، یعنی کہ آپ نہ کریں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اگر بیمار ہیں یا سفر میں ہیں تو روزے کی چھوٹ ہے، اور جہاد بھی خاص قسم کے حالات و واقعات میں فرض ہوتا ہے، وہ بھی سب پر نہیں ہوتا ہے۔ باقی رہے گی نماز۔ آپ امیر ہیں، غریب ہیں، مصروف ہیں، فارغ ہیں، تندرست ہیں یا بیمار ہیں، جو کچھ ہیں، جس مرضی اسٹیٹ میں ہیں، آپ نماز نہیں چھوڑ سکتے۔ حتیٰ کہ اگر خدا نخواستہ بہت زیادہ بیمار ہوں کہ فالج ہو تو بھی اشاروں سے نماز کا حکم ہے، لیکن ہمارے ہاں سب سے ہلکا جس چیز کو لیا جاتا ہے وہ نماز ہے، اسی لیے نماز کی پابندی شروع کر دیں۔ اگر بالکل سرے سے نماز پڑھتے ہی نہیں ہیں تو 1 یا 2 نمازوں سے شروع کر لیں اور 5 نمازوں کی عادت آہستہ آہستہ بنا لیں، اور اگر زیادہ مصروف ہیں ظہرین اور مغربین پڑھ لیں، یعنی ظہر اور عصر کو ملا کر اور مغرب اور عشاء کو ملا کر پڑھ لیں، لیکن نماز پڑھیں ضرور۔ خدا کا واسطہ ہے، نماز کو پڑھیں نہیں بلکہ نماز قائم کرنے والوں میں سے بنیں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی ہو تو لائک کر دیں، اس دعا اور امید کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو دنیا اور آخرت کی کامیابی کے ساتھ ساتھ عقل سلیم اور قلب سلیم عطا کرے۔ میرین بلوچ سائننگ آؤٹ۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ نگہبان۔